मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब शारिक साहब, खलील साहब, मेरे मीडिया के दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। बातें पुरानी हैं, दोस्त जानते हैं कि हम क्या कर रहे हैं, क्या काम लेके चले हैं। मेरी ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान नेशनल हार्ट एसोसिएशन जो लोगों को बीमारियों से बचाने के लिए बात कर रहे हैं, मेरे साथ खलील साहब हैं स्पार्क के जो लोग बच्चों को बचाने की बात कर रहे हैं, शारिक साहब जो है वो हमारे साथ हैं, जो वो हमारे सपोर्टर भी हैं और इसमें हमारी जो है वो मदद भी कर रहे हैं कि हम किस तरह इन चीज़ों से बच सकते हैं। पाकिस्तान नेशनल हार्ट एसोसिएशन पिछले 36 साल से लोगों को दिल और इससे रिलेटेड बीमारियों से बचाने की बात करते हैं। आज का जो इवेंट है इसके साथ हमारा क्या तल्लक है, हम पहले भी बात करते रहते हैं कि दिल की बीमारियों की जो मेन वजूहात हैं जिनसे हम लोगों को बचाने के लिए एडवोकेसी भी करते हैं, उनके मतलब लॉ एंड पॉलिसीज पे बात करवाते हैं कि किस तरह इनको रोका जाए। उनमें एक मेन वजह जो है वो तंबाकू नोशी है। तंबाकू नोशी जो है ना सिर्फ दिल की बल्कि बहुत सारी बीमारियों की जो है ना वो जड़ है, और ये एक ऐसी चीज़ है जो ज़रूरियात ज़िंदगी नहीं है। हम पैसे दे के बीमारियां खरीदते हैं, बीमारियां जो है ना वो खरीद के घर लाते हैं। जैसे कि जो है मेरे दोस्त बता रहे थे कि कितनी डेथ्स हो रही हैं पाकिस्तान में, कितने बच्चे जो है वो डेली इंडेक्ट हो रहे हैं। जो लोगों की तकलीफ है उसकी कोई कीमत नहीं है। हम लोगों को, अपने लोगों को इन बीमारियों से बचाने के लिए बात करते हैं, बचाने के लिए काम कर रहे हैं, और ख़ास तौर पे हमारे बच्चे जो हैं उनको बचाने के लिए। जैसा कि मेरे दोस्त बता रहे थे कि 1,70,000 से ज़्यादा लोग जो है वो हर साल तंबाकू रिलेटेड बीमारियों से मर जाते हैं। हमारा इसके ऊपर खर्चा कितना आता है, हमारा रेवेन्यू कितना है, वो हम बातें करते रहते हैं कि जैसे इससे हम जो है ना वो 110 अरब के करीब जो है ना रेवेन्यू लेते हैं, और हमारे लॉ एंड पॉलिसी मेकर्स को मोटिवेट किया जाता है कि जी ये एक रेवेन्यू का बहुत बड़ी सोर्स है। पिछली दफ़ा चिश्ती साहब ने कहा था कि पाठ पे सोना जरा करना पाए, यानी हमें 110 अरब दे के तो तकरीबन 650 अरब रुपया इसके ऊपर लगवा दिया जाता है। जो तकलीफ है उसकी कोई कीमत नहीं है, जो डेथ्स हो रही है उनकी कोई कीमत नहीं है। तो हमें ऐसे रेवेन्यू की क्या जरूरत है? 110 अरब तो हमारे लॉ एंड पॉलिसी मेकर्स को, हमारी गवर्नमेंट को, इवन के हमारे प्राइम मिनिस्टर को मोटिवेट किया जाता है कि जी ये हमें सोर्स है एक इसकी अपना ये हमारे लिए रेवेन्यू की सोर्स है। तो हमें क्या ऐसा रेवेन्यू चाहिए जो हमारे बच्चों को मारे, जो हमारे बुजुर्गों को मारे, जो हमें इतनी तकलीफ दे। और इसके साथ साथ हमारी कितनी जितनी डेथ्स हो रही है, साथ साथ क्या है कि अगर इतनी डेथ्स जो हो रही हैं, तो पिछली दफ़ा हमने बात की थी कि वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक अगर आप 30% इसके ऊपर टैक्स बढ़ा देते हैं, बाकी की स्टडीज़ हैं, WHO की स्टडीज़ हैं, बाकी 50 के करीब ममालिक की स्टडी है, लेकिन वर्ल्ड बैंक कहता है कि अगर पाकिस्तान 30% टैक्स बढ़ा दे तो 6-7 साल में आपका तंबाकू की जो है ना वो कंजम्पशन ख़त्म हो जाएगी, तंबाकू पाकिस्तान से ख़त्म हो जाएगा। एक बात टैक्स बढ़ा के, दूसरी बात यह है, दूसरी साइड पे जो है ना वो इंडस्ट्री क्या करती है कि हम जब कहते हैं कि 1,70,000 लोग जो है ना वो मर जाते हैं सालाना पाकिस्तान में, 450 से ज़्यादा डेली जो है ना पाकिस्तान में लोग मर रहे हैं, तो हमारे लोग जो है तंबाकू स्मोकर जो है जितने वो भाई ने बताया है वो तो 2-4-5 साल में वैसे ख़त्म हो जाने चाहिए। अगर आगे हम जो है ना वो कट लगा लें, आगे हम जो है ना वो उसको बंद मान लें, तो आगे जो है ना ये स्मोकर वैसे ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन तंबाकू इंडस्ट्री नहीं चाहती कि उनके जो है ना वो कस्टमर ख़त्म हो जाएं। पिछले दिनों एक ममालिक में कीनिया में गाकर उनकी एक कॉन्फ्रेंस थी, तो कीनिया में उन्होंने एडमिट किया, तंबाकू इंडस्ट्री की अनाउंसमेंट एलिमेंट था, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और कीनिया के बच्चे नेक्स्ट हमारा जो है ना वो मुस्तकबिल है। क्या हमारे बच्चों को वो जर्नैल बनाना चाहते हैं मुस्तकबिल में? क्या हमारे बच्चों को वो जो है ना वो जनरल में अपना जो है जज बनाना चाहते हैं या CSP अफसर बनाना चाहते हैं? उनके मुस्तकबिल क्यों है हमारे बच्चे? उनका मुस्तकबिल इसलिए है कि उन्हें इनको टारगेट करना है, उनके ये कस्टमर है, मुस्तकबिल के कस्टमर हैं। तो वो क्या करते हैं, हमारे बच्चों को अट्रैक्ट करने के लिए वो जो है ऐसी तरकीब जो है वो करते हैं कि बच्चे अट्रैक्ट होकर, जैसे भाई ने बताया कि 1200 बच्चे की पुरानी फिगर है, अभी नहीं आने वाली है, इससे ज़्यादा की बात होगी कि इतने बच्चे नए इंडेक्ट होते हैं
اور ان بچوں کی ضرورت نہیں ہے. بڑوں کی تو آپ کہہ رہے ہیں جی ان کی جو ہے نا وہ ان کو وہ ایک اڈکشن ہو گئی ہے, ان کی ایک عادت ہو گئی ہے, وہ رہ نہیں سکتے نیکوٹین کے بغیر رہے. بچوں کی تو کوئی ضرورت نہیں ہے, اور یہ جو ہے نا وہ اس کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے بچوں کو, کہ اس کا ہم کہیں گے جی بچوں کو بڑا فائدہ ہے اور ضرورت بھی نہیں ہے. اور اس کی بچے کیوں شروع کرتے ہیں؟ بچوں کو اٹریکٹ کیا جاتا ہے کہ اس کو شروع کریں, شوقیہ شروع کرتے ہیں, ان کی جو ہے نا وہ اٹریکشن کی وجہ سے شروع کرتے ہیں, اور بعد میں ان کے جو ہے نا وہ کسٹمر بن جاتے ہیں بچے. تو ہم اپنے بچوں کو بچانا چاہتے ہیں, ہم اپنے لوگوں کو بچانا چاہتے ہیں, اسی لیے یہ کمپین ہم لے کے چلے ہوئے ہیں. اور ہم جو ہے نا اس کے یہ کیا کرتے ہیں, میرے ساتھ جیسے خلیل صاحب روزانہ اسکول کالج میں بچوں کو یہ لیکچر دے رہے ہوتے ہیں, کمیٹیکل روزانہ جو ہے نا وہ اس طرح کی جو ہے نا میسج دے رہے ہوتے ہیں اویئرنیس کے لیے. ہم اویئرنیس دیتے ہیں, 50-36 سال سے لوگوں کو آگاہی دے رہی ہے کہ یہ کیا کیا کازز ہیں دل کی بیماریوں کے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ایک چیز کی ضرورت ہے کہ آگاہی کے ساتھ ساتھ ہمیں ایسی پالیسیز کی ضرورت ہے, ہمیں ایسے قوانین کی ضرورت ہے جو اس کے روک تھام کے لیے جو ہے نا وہ کام کریں, جو ان چیزوں کو روکیں, غیر ضروری چیزوں کو روکیں. میں پرانے دوست جانتے ہیں, میں بتاتا چلوں کہ یہ پریزیڈنٹ پاکستان جب پریزیڈنٹ بنے تو پہلی میٹنگ تھی, یہ پاکستان پناہ کے جو ہے نا وہ پیٹرن چیف بھی ہوتے ہیں جو ہے نا پریزیڈنٹ پاکستان. جب ان کو بتایا گیا کہ پناہ کیا کر رہی ہے, ہیلتھ منسٹر کو انہوں نے بتایا, انہوں نے کہا یار اس کے کازز جو ہیں وہ تو یہ ہیں, تو اس میں غیر ضروری چیزیں جو ہیں ان کو تو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. غیر ضروری چیزوں میں آیا نہیں, تمباکو اور شوگری ڈرنک تو کوئی ضروریات زندگی نہیں ہے, ان کو تو کم سے کم روک لیں, لوگوں کو جو لوگوں کی پہنچ سے دور کریں. اور اس کے لیے ہمارے پاس دنیا کی اسٹڈی ہے, دنیا کے ہمارے پاس جو ہے نا وہ گائیڈ لائن ہے کہ کسی چیز کو روکنا ہو تو اس کے اوپر ٹیکس بڑھا دیں. WHO کہتا ہے کہ 10% ٹیکس بڑھائیں گے, 8% تک کنزمپشن کم ہو جائے گی. انڈیا کی اسٹڈی ہے, باقی ممالک کی اسٹڈی ہے, اور کافی سارے ممالک نے اس کے اوپر جو ہے نا وہ عمل درآمد بھی کیا ہے, اور کافی سارے ممالک نے عمل درآمد کر کے ہمیں اسٹڈیز دی ہیں, بتایا ہے کہ ہم نے اتنا ٹیکس لگایا, اتنی کنزمپشن کم ہوئی ہے, اتنا ہمارا ریونیو بڑھ گیا ہے, اور وہ ریونیو ہم نے ہیلتھ کے اوپر لگایا. ہم دنیا کی مثال کیوں نہیں لیتے؟ وہ کہتے ہیں کہ میرے ایک دوست کہا کرتے تھے کہ اگر کسی کے ایکسپیرینس کو اپنے ایکسپیرینس سے جمع کر لیں تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ میرا ایکسپیرینس کتنا ہے. فار ایگزامپل میری 25 سال کی ایکسپیرینس ہے, میرے ساتھ ایک بندہ جو مجھے بتانے والا اس کا 50 سال کا ہے, تو میں کہہ سکتا ہوں کہ میرا 75 ایئر کا ایکسپیرینس ہے, 75 سال کا. ہم اپنے ایکسپیرینس کرنے کی بجائے جہاں جو ہے نا ہمیں ایکسپیرینس ملے ہیں, جہاں سے اسٹڈیز ملی ہیں, جن لوگوں نے ایکسپیرینس کیے ہیں کہ انہوں نے ٹیکس لگا کے کتنا ریونیو کمایا, کتنی بیماریاں کم کی ہیں, کتنے لوگوں کی پہنچ سے جو ہے نا وہ ان کو دور کیا, ان کی اسٹڈیز کو ہم استعمال کر کے تو ہم جو ہے نا یہ کر سکتے ہیں. تو میں نے بتایا کہ دوسرا کام جو ہم کر رہے ہیں وہ لا اینڈ پالیسی میکرز کے ساتھ جو ہے نا وہ مل کے ان کو ہم کہتے ہیں کہ ایسے قوانین بنائے جائیں, ایسے لا بنائے جائیں, ان چیزوں کو روکا جائے, جس میں ایک بہترین ہتھیار ہمارے پاس یہ ہے ٹیکس ہے. ہم ساری ضروریات زندگی کے اوپر ٹیکس لگا رہے ہیں, باقی ساری جو ہے چیزیں مہنگی کرتے جا رہے ہیں, لیکن ایسی چیزیں جو ہمارے نقصان کے لیے ہیں, جو ہمیں نقصان پہنچا رہی ہیں, جو بیماریاں دے رہی ہیں, پیسے دے کے ہم بیماریاں خریدتے ہیں, ان کی طرف ہم کنٹرول نہیں کرتے, ان کو نہیں دیکھتے. وجہ کیا ہے؟ مافیا, بڑا مضبوط مافیا ہے. ایک تو چینی کا مافیا آپ کے سامنے آیا بھی کہ دیکھیں وزیر اعظم کتنے دنوں سے کیا کیا کر رہا ہے, لیکن کوئی قابو میں نہیں آ رہا. اسی طرح تمباکو کا مافیا ہے, وہ قابو میں نہیں آتا. ہم نے جب پریزیڈنٹ سے مل کے ان کے اوپر ٹیکس لگوایا, ہیلتھ لیوی کی بات میں یہ ٹیکس بنا, آج 2 سال ہو گئے ہیں, کیبنٹ نے پاس کیا ہوا ہے, پرائم منسٹر نے پاس کیا ہوا ہے, لیکن اس کو جو ہے نا وہ عمل درآمد نہیں ہونے دیا جا رہا. کیبنٹ جو ہے وہ ہماری انڈسٹری اتنی مضبوط ہے کہ وہ ہمارے لوگوں کو جو ہے نا وہ بلیک میل کر لیتی ہے, کبھی ان کو مس گائڈ کر لیتی ہے, یا اتنا پریشر ہوتا ہے. آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ پچھلی گورنمنٹ میں ایک دفعہ تمباکو کے اوپر ٹیکس نہیں بلکہ یہ جو ہے نا اس کی جو ہے نا وہ ہیلتھ وارننگ بنانے کی بات کی گئی. سیرا افضل تارڑ نے ہیلتھ وارننگ جو ہم نے سائن کر کے دیے ہوئے ہیں پوری دنیا میں, ایک انٹرنیشنل ٹریٹی کی ہوئی ہے کہ یہ جو ہے نا اس کو 85% ہم سگریٹ کی ڈبی کے اوپر وارننگ کریں گے. 85 کے آرڈر کیے سیرا افضل تارڑ نے. دوسرے دن انگلینڈ کے ایمبیسڈر اور تمباکو انڈسٹری ہمارے وزیر خزانہ کے پاس پہنچ گئی کہ یہ ہم آپ کو ریونیو دیں گے, آپ کا بجٹ بھی نہیں بن سکے گا. ہمارے نالائق لوگ جن کو یہ نہیں پتا کہ ہمیں ریونیو کتنا ملتا ہے اور کتنا ہم اس کے اوپر خرچ کرتے ہیں, جو ہے نا وہ ڈر گئے. انہوں نے جو ہے نا وہ امیڈیٹ اس کو ریورس کر دیا, وہ جو ہے نا پروگرام ریورس کر دیا. اسی لیے میں جو بتا رہا ہوں کہ 2 سال ہو گئے ہیں کیبنٹ نے پاس کیا ہوا ہے کہ شوگری ڈرنک کے اوپر, چھوٹی بانٹوں کے اوپر 1 روپیہ اور سگریٹ کی ڈبی کے اوپر 10 روپے ٹیکس ہوگا. ہیلتھ منسٹری نے پاس کیا, لا اینڈ جسٹس نے پاس کیا ہوا ہے, باقی سارے جو ہے نا کیبنٹ نے پاس کیا ہوا ہے, پرائم منسٹر نے پاس کیا ہوا ہے, سائن کیے ہوئے ہیں, اور
भेजा हुआ है साइनों के साथ, मेरे पास लेटर है, मैं काफ़ी दोस्तों को वो लेटर दे चुका हूँ कि आज जो है ना वो FPR को भेजा कि इसको बजट में लेके आए। ये तीसरा बजट आ रहा है कि कोई जो है ना उसको लाने के लिए तैयार नहीं, और कोई उसकी जस्टिफिकेशन नहीं है, कोई जस्टिफिकेशन दे सकते, कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। हमने हर जगह पे जाके बातें की, हर जगह पूछा, लेकिन किसी ने हमें नहीं बताया। जब हम लास्ट पे आखिर पे जो कोर्ट में गए तो कोर्ट में जाके हमने कहा कि ये 3 साल हो गए हैं, 2-2.5 साल हो गए हैं और 55 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है इस गरीब कौम का, तो जो है ना इसकी कोई रीजन भी नहीं बताई जाती। तो वहां जाके FPR ने रिटर्न देख के दिया कि जी हमें कोई इतराज नहीं, बस एक तो छोटी छोटी चीजें हैं वो हम कर रहे हैं, और इसको लागू हमें करने में कोई इतराज नहीं। लेकिन उसको भी मेरे को 5-6-7 महीने हो गए हैं उसको भी, और अभी तक फिर कोई अमल दरामद नहीं है और कोई एंजोर नहीं है उसके ऊपर। आप लोगों के साथ हम जो है बार बार सेशन करने का मकसद जो होता है, आप लोगों की आवाज का हमें जो है ना अंदाजा है, आप लोगों की ताकत का अंदाजा है। जब आप आवाज उठाते हैं तो वो मल्टीप्लाई हो जाती है आवाजों के साथ। हम अगर करते हैं तो कितने लोगों को बताते हैं, जब आपकी वही आवाज आपके थ्रू जाती है तो लाखों में पहुंच जाती है, और वही आवाज जो वो जो है ना वो जब लायक पॉलिसी मेकर्स तक पहुंचती है तो वो असर रखती है। इसलिए बार बार हम आपके साथ जो है ना वो इंटरेक्शन करते हैं, आपको बार बार तकलीफ भी देते हैं, आपको नई नई चीजें जो है ना वो कोशिश करते हैं बताने की, ताकि किसी की आवाज़ सुनी जाए, हमारे जो है ईमानों में किसी की आवाज़ ही पहुंच जाए, और ये जो है ना ये हम अपने बच्चों को बचा सकें, अपनी कौम को बचा सकें, अपना जो है ना वो नुकसान की बजाय उसको जो है ना वो रेवेन्यू में बदल सकें। जैसे मैंने बताया कि 110 अरब का इतना चर्चा किया जाता है, लेकिन 650 अरब का कोई चर्चा नहीं किया जाता। 650 अरब किसी को नहीं बताया जाता कि हमारा हेल्थ बर्डन कितना है, ये बताया जाता है कि रेवेन्यू में 110 अरब मिलता है। तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारी ये कैंपेन जो चल रही है, आप हमेशा इसमें हमारा हिस्सा रहे हैं, तो आप बाद में कभी भी हमारी जो है ना साथ आवाज़ में आवाज़ बनाएं। आपकी आवाज़ का हमें अंदाजा है, आपकी आवाज़ ईमानों तक पहुंचेगी तो इंशाअल्लाह। ना भी हुआ तो कम से कम हमारी नीयत तो ठीक है कि हम अपने कौम को बचाना चाहते हैं, अपने बच्चों को बचाना चाहते हैं, हमें इसका तो स्वाब मिलेगा ही, आप सबको हमको इसका तो स्वाब मिलेगा ही। और मेरा ख्याल है कि अगर हम जो है ना ये वो आस्ता आस्ता वो लगाते रहेंगे तो आखिर ये पत्थर भी टूट जाएगा इंशाअल्लाह। थैंक यू वेरी मच।